अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से वाज़ेह तौर पर दो ऐलानात किए गए हैं कि दो चीज़ों के ऊपर किसी सूरत कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। पहली चीज़ यह है कि ग्राउंड के ऊपर भरपूर एहतजाज होगा इमरान खान की तहरीक के लिए, इमरान खान की रिहाई के लिए, और दूसरी चीज़ कि इमरान खान के नजरिए के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। तहरीक इंसाफ के कारकुनान अहमद खान नियाजी की क़यादत में सवाबी के अंदर आज एक बड़ा पावर शो करने के लिए जा रहे हैं, और दूसरी जानब पेशावर के अंदर तहरीक इंसाफ के लोगों ने, कारकुनान ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया है कि सेनेट की टिकटों के हवाले से अगर इमरान खान के नजरिए को बेचा गया, अगर इमरान खान के नजरिए के ऊपर कॉम्प्रोमाइज किया गया, तो फिर हम जिस दिन सेनेट का इलेक्शन होगा केपी असेंबली का गिराव भी कर सकते हैं। दूसरी जानब हुकूमत अपनी तैयारियां कर रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को किस तरीके से रोकना है, किस तरीके से इमरान खान की तहरीक को नाकाम बनाना है। 9 मई के हवाले से अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इसके अलावा और अहम तरीन खबरें हैं, उनके ऊपर भी बात करते हैं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि ये इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। पहले नंबर के ऊपर आपको ये बताता चलूं कि अहमद खान नियाजी बहुत ज्यादा मुतहरक है। अभी चंद दिन कबल उन्होंने मर्दान के अंदर भी एक बड़ी रैली निकाली और आज वो सवाबी के अंदर भी रैली निकाल रहे हैं, वहां पर वो पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो एक चीज के लिए फुली कमिटेड है कि भाई अब हमें इमरान खान की रिहाई के लिए हर सूरत बाहर निकलना है। डिमांड उनकी सिर्फ एक है, उनकी डिमांड यह है कि हमारी क्यादत बुज़दिली ना दिखाए, हमारी क्यादत पीछे ना हटे, हमारी क्यादत कंधे से कंधा मिलाकर हमारे साथ रहे और हम भी मैदान के अंदर मौजूद रहेंगे। आलिया हमजा ने एक इंतहाई अहम बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मैं अपने लीडर के लिए हर हद तक जाऊंगी। उन्होंने कहा कि मीटिंग के अंदर भी मैंने यही कहा है कि कश्तियां जला दें, जब खान साहब का हुक्म आ जाए तो फिर इफ एंड बट नहीं होता, फिर आगे बढ़ना होगा और काम करना होगा। इसी तरह नईम हैदर पंजोता ने अहम तरीन बात की। उन्होंने कहा कि हर बंदा जो घर से निकले वो ये सोच कर निकले कि हमने इमरान खान को घर वापस लेकर जाना है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल कमेटी है, कल रात को उनका अहम तरीन इजलास भी हुआ है और उस इजलास के अंदर यह फैसला हुआ कि सेनेट का इलेक्शन होना चाहिए और जो इमरान खान का नजरिया है उसी के ऊपर ही हमें चलना चाहिए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेशावर के जो ओहदेदारान है उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया है कि इरफान सलीम 23 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। 23 साल से वो तहरीक इंसाफ के साथ काम कर रहे हैं, जमहूरी जद्दोजहद कर रहे हैं और उनका हक है कि उनको सेनेट की टिकट दी जाए, उनको सेनेट के अंदर भेजा जाए। और उन्होंने यह भी वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि अगर उनको सेनेट का टिकट ना दिया गया, इमरान खान के नजरिए के ऊपर कॉम्प्रोमाइज किया गया, बेचा गया इमरान खान का नजरिया, अमीर लोगों को, पैसे वाले लोगों को अगर टिकट दिया गया, तो फिर जिस दिन सेनेट का इलेक्शन होगा उस दिन हम केपी असेंबली का घेराव करेंगे। यह आप अंदाजा लगा ले, इसको कहते हैं कि जमहूरियत। कभी आपने सुना नून लीग के अंदर या पीपल्स पार्टी के अंदर या किसी और जमात के अंदर के कारकुनान अपने ही पार्टी के साथ सीधे हो गए? भाई अपनी पार्टी को बता रहे हैं कि आपके लीडर का जो नजरिया है उस नजरिए के ऊपर चलें, इमरान खान के नजरिए के ऊपर चलें, क्योंकि इमरान खान ने जेल से वाज़ेह तौर पर अडयाला जेल से कहा कि टिकटों वाला मामला पार्टी खुद तय करे। तो अब जो कारकुनान है वो बजोरे बाजू ये कह रहे हैं कि भाई हम किसी गलत बंदे को टिकट नहीं देने देंगे, उसी बंदे को टिकट दिया जाए जो हकदार है। सलमान कमर राजा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल है, उन्होंने इरफान सलीम के साथ और बाकी लोगों के साथ मुलाकात भी की है, खुर्रम ज़िशान के साथ मुलाकात भी की है और उन्होंने एक इंतहाई अहम ट्वीट भी किया, वो मैं आपके सामने रखता हूं। उन्होंने कहा कि पार्टी कारकुनान की आवाज सुनना और ये आवाज पार्टी के फैसला साज फोरम तक पहुंचाना मेरा फर्ज है। मेरा मौकफ वाज़ेह है, किसी कारकुन को यह महसूस नहीं होना चाहिए कि पैसे को खलूस और मेहनत पर फोकियत हासिल है। यानी कि वाज़ेह तौर पर सलमान कमर राजा ने कहा है कि कारकुनान को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि जिसके पास पैसा ज्यादा है वो कुछ भी कर लेगा, जिसके पास पैसा ज्यादा है उसके ऊपर यानी कि खलूस भी उसके सामने कुछ नहीं है और मेहनत भी उसके सामने कुछ नहीं है, ऐसा तासर नहीं जाना चाहिए। इरफान सलीम ने इंतहाई अहम ट्वीट किया, इसको जरा गौर से देखिएगा। उन्होंने कहा कि कुदरत इम्तिहान ले रही है, इसमें वही पास होगा जिसने कुर्बानी दी है। उन्होंने कहा कि शैतान को आज भी लोग पैसे खर्च करके पत्थर मारने जाते हैं क्योंकि वो कुर्बानी देने से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मना कर रहा था। उन्होंने कहा कि इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़िबा भी नहीं हुए और इब्राहिम अलैहिस्सलाम पास भी हो गए। उन्होंने कहा कि पास वही होंगे जिनके अंदर कुर्बानी देने का हौसला और जज्बा होगा। शाहद खटक साहब उन्होंने एक बहुत बड़ी गवाही दे दी है। उन्होंने कहा जी इरफान सलीम को खान साहब खुद जानते हैं और जनरल इलेक्शन के अंदर भी उनको टिकट नहीं दिया गया, उनकी जगह पर कामरान बंगश को टिकट दिया गया और बाद में फिर वो साइड पर हो गए। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने उस वक्त भी कहा था कि टिकट इरफान सलीम को दी जाए क्योंकि ये बड़े यंग थे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आए, पिछले तकरीबन 18-20 साल से ये तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। तो शाहद खटक ने कहा जी मैं भी उनके साथ खड़ा हूं, यानी कि इरफान सलीम के साथ खड़ा हूं। इसी तरह एक बात की है अहमद फरहाद ने, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खुर्रम ज़िशान और इरफान सलीम जैसे वर्कर को नजरअंदाज करने पर जो गमो गुस्सा और रद्देमल आया है वो जमहूरी इक़दार और सियासत में असूली नुक्ता नजर के लिए मुफीद है। अगर आप नजरियाती और काम करने वाले वर्कर पर सिफारिश और पैसे को तरजीह देंगे तो आप साफ और शफाफ होने का दावा नहीं कर सकते कि एक तरफ आपका वर्कर है जो आपके लिए मेहनत करता है,
جو آپ کے لیے احتجاج کرتا ہے, جہاں پر آپ بلاتے ہیں وہ پہنچتا ہے, پارٹی کے لیے کام کرتا ہے, محنت کرتا ہے, ایک طرف وہ ہے اور دوسری طرف پیسے والا بندہ ہے, اور ایسا بندہ جو مشکل وقت میں آپ کو چھوڑ گیا اور پہلے بھی ایک اہم ترین عہدے کے اوپر رہ چکا ہے. تو اب تحریک انصاف کو فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے. میں یہاں پر ایک چھوٹی سی مثال بھی آپ کو دیتا ہوں کہ میرٹ کیا چیز ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے مقابلے میں مولانا قاسم صاحب تھے, ٹھیک ہے جی, اور اس وقت عمران خان جیت گئے اور وہاں پر لوگوں نے کہا جی مولانا قاسم کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیے, یہ لوگوں کی بدبختی ہے, وہ بڑے نیک انسان تھے, ان کو ووٹ دینا چاہیے تھا. اور مولانا قاسم کی ذاتی طور پر عمران خان خود بھی بڑی تعریف کرتے تھے. لیکن اب کیا ہوا ہے, اس مولانا قاسم کو اس کی اپنی جماعت نے سائڈ پہ کر کے ایک دوسرے بندے کو ٹکٹ دے دیا. اب مولانا قاسم نظر نہیں آئے. یہ ہوتا ہے دوسری پارٹیوں کے اندر آپ سوال بھی نہیں کر سکتے. مطلب نون لیگ کے اندر آپ یہ سوال نہیں کر سکتے کہ بھائی نواز شریف کے بعد شہباز شریف کیوں, اور شہباز شریف کے بعد مریم نوازی کیوں, اور مریم نواز کے بعد حمزہ شہبازی کیوں, اور حمزہ شہباز کے بعد پھر جنید صفدری کیوں تیار ہو رہے. آپ یہ سوال وہاں پر نہیں کر سکتے. اور اسی طرح سے آپ یہ سوال پیپلز پارٹی کے اندر بھی نہیں کر سکتے کہ بھائی زرداری کے بعد جو ہے وہ بلاول کیوں, اور اس کے بعد آصفہ بھٹو کیوں, اور پھر ان کے بچے کیوں. یہ سوال آپ وہاں پر نہیں کر سکتے. آگے آ جائیں جی. ایک بڑی خبر ہے جس کے اوپر بہت سے لوگ بات کر رہے ہیں, اور وہ خبر یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں زلفی بخاری ایک اور سرپرائز دینے کے لیے جا رہے ہیں. پہلا سرپرائز انہوں نے دیا جو ایک کمیٹی کے اندر ساری پریزنٹیشن انہوں نے دی کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. اب وہ ایک اور سرپرائز دینے کے لیے جا رہے ہیں. ایک اہم ترین شخصیت کے ساتھ ملاقات ان کی ہو سکتی ہے. آگے آنے جی. مسرت جمشید چیمہ انہوں نے ایک بات کی. انہوں نے کہا جی یہ کہا گیا جی ایک بندہ گیا, وہ عمران خان صاحب کے ٹیبل کے نیچے گھسا اور اس نے ساری کی ساری سازش سن لی. انہوں نے کہا جی عمران خان کا ٹیبل چھوٹا سا ہے. انہوں نے کہا جی اس کے نیچے تو اگر بلی بھی آئے تو پتہ چل جائے کہ بھئی یہ بلی آ گئی ہے, تو بندہ کیسے اس ٹیبل کے نیچے آیا اور کسی کو پتہ نہیں چلا. آپ اندازہ لگائیں. عقل حیران ہے ان چیزوں کے اوپر کہ بھائی کس طریقے سے کیسز جو ہیں وہ عمران خان کے اوپر بنائے گئے. آپ لاہور کے سینئر صحافی ہیں شاکر محمود اوان, یہ کوڈلک پر جیل جاتے ہیں, وہاں پر جو ٹرائل ہو رہے ہیں 9 مئی کے ان کو باقاعدہ طور پر یہ کور بھی کرتے ہیں اور ساری کی ساری ڈیٹیل جو ہے وہ بتاتے ہیں اور میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ایک گواہ ہیں انسپیکٹر منیر, اور ان کی گواہی ریکارڈ ہونی تھی, لیکن وہ عمرے کے لیے ملک کے اندر موجود نہیں, عمرے کے لیے باہر گئے ہوئے, یعنی کہ سعودی عرب کے اندر موجود ہے, اور ان کو لائیو وہاں سے لیا گیا کہ آپ گواہی دیں. اور ان کو یہ کہا گیا, انہوں نے کہا جی عدالت کے اندر بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی جس وقت ان کو یہ کہا گیا, شاہ محمود قریشی نے کہا کہ حلف لو اور کہو کہ اگر جھوٹ بولوں تو مجھ پر اللہ کا قہر نازل ہو, کیونکہ وہ خانہ کعبہ کے اندر موجود تھا. تو انسپیکٹر صاحب جو ہے ان کی زبان لڑکھڑا گئی اور وہ کہتے جی میں یہ حلف کس طریقے سے دوں. تو جج صاحب نے کہا کہ حلف لو, میں ورنہ تمہارے خلاف جو ہے وہ کارروائی کروں گا. تو اندازہ لگا لیں کہ یہ وہ 9 مئی کے گواہان ہیں, یہ ان کی گواہیاں ہیں, اور یہ سارے کے سارے کیسز ہیں جو اس حکومت نے بنا رکھے ہیں. جمشید دستی جن کو حال ہی میں الیکشن کمیشن نے نااہل کیا ہے, انہوں نے اہم ترین گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ میری ایف اے کی جو ڈگری ہے اس کا ایشو کھڑا کرنا ایک گھٹیا ترین حرکت ہے. انہوں نے کہا کہ ملتان ہائی کورٹ بینچ نے میرے حق میں فیصلہ دیا, جسٹس باقر نجوی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے بھی میرے حق میں فیصلہ دیا, اور الیکشن ٹریبیونل کے اندر جب یہ چیز گئی ہے تو الیکشن نے مجھے جو ہے وہ مجھے نااہل کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ مسئلہ صرف یہ ہے کہ میں عمران خان کا ساتھ چھوڑ دوں, میں پیچھے ہٹ جاؤں, ڈر جاؤں اور بک جاؤں. انہوں نے کہا جی ایسا نہیں ہوگا, اور ہوپ فلی وہ اب سپریم کورٹ جائیں گے اور سپریم کورٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کو اٹھائے گی اور ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دے گی. آگے آ جائیں جی. بڑی خبر ہے, اور یہ خبر دی ہے محمد مالک نے. وہ کہتے ہیں کہ حکومت پوری تیاری کر کے بیٹھی ہوئی ہے کہ انہوں نے عمران خان کی اس تحریک سے کیسے نمٹنا ہے. انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ 2 بندے ایسے ہوں گے, شاید 2 سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, جن کو عمران خان تک فری ایکسیس دی جائے گی کہ جائیں اور جا کر عمران خان سے اڈیالہ جیل کے اندر ملاقات کریں, اور عمران خان ہدایات دیں گے کہ کس طریقے سے تحریک چلانی ہے, کیسے کیسے احتجاج کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ جب احتجاج ہوگا تو ممکنہ طور پر احتجاج کے اندر گراؤ جلاؤ بھی ہوگا, نقصانات بھی ہوں گے. تو حکومت نے یہ پلان بنا رکھا ہے کہ بھئی وہ سارے کے سارے مقدمات بھی عمران خان کے اوپر کریں گے اور عمران خان کو مزید مقدمات کے اندر لے کر جائیں گے. شاید حکومت کو لگتا ہے کہ عمران خان کے اوپر مزید مقدمات ہوں گے تو عمران خان ڈر جائیں گے. 250 مقدمات تو پہلے عمران خان کے اوپر کر رکھے ہیں, مزید اور بھی اگر حکومت کر لے گی تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان ڈرنے والے. ندیم ملک نے ایک بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ جب سے عمران خان کو حکومت سے ہٹایا گیا ہے تب سے یہ لگتا ہے کہ جیسے ملک کے اندر پاکستانیوں کو ہم نے 2 حصوں کے اندر تقسیم کیا ہوا ہے, اور اس کا ایک حصہ پاکستان تحریک انصاف ہے, جن کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک دشمن ہے, یہ ایجنٹ ہے, یعنی کہ ملک دشمن کے ایجنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ عدالتیں بھی 9 مئی کے بعد انصاف نہیں دے رہی, کب تک ایسا چلے گا؟ اب کچھ لوگوں کی وجہ سے ملک کی آدھی عوام کو سائیڈ لائن نہیں کر سکتی. اب تو بھائی ندیم ملک جیسے لوگ بھی بولنا شروع ہو گئے. آگے آ جائیں. افتخار احمد, انہوں نے ایک شو کے اندر بات کی ہے. انہوں نے کہا جی میں شاباش دیتا ہوں پاکستان تحریک انصاف والوں کو کہ جس دن سے عمران خان جیل کے اندر گیا ہے ہم عمران خان کے علاوہ کسی اور کے اوپر پروگرام کرتے ہی نہیں. تقریباً تمام اینکرز اور تمام چینلز پروگرام کا آغاز اسی سے شروع کرتے ہیں اور پروگرام کا خاتمہ بھی اسی کے اوپر کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف والوں کی ایک بڑی کامیابی ہے. غور سے ذرا میری بات سنیے گا. میں کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سوشل میڈیا کا بہت کردار ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان کا اس کے اندر بہت بڑا کردار ہے. لیکن اگر جو سب سے زیادہ ویٹیج آپ نے دینی ہے نا کہ اصل وجہ کیا ہے کہ ہر ٹی وی شو کے اوپر, ہر بلیٹن میں,
सोशल मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया के ऊपर, इवन के इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी अगर कोई डिस्कस होता है तो इमरान खान होता है, तो उसकी वजह इमरान खान का किरदार है, इमरान खान का खड़ा होना है, इमरान खान का डट जाना है। अगर इमरान खान खड़ा ना होता, अगर इमरान खान ना डटता, तो ये सोशल मीडिया भी कुछ नहीं कर सकता था। आगे आ जाए जी। ख्वाजा आसफ साहब से सवाल पूछा गया कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के 18 सितंबर के जो दौरा पाकिस्तान का आपको उसका इल्म था, उन्होंने कहा जी मुझे उसका कोई इल्म नहीं है और उसकी तरदीद जो है वो आ गई। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि एक डिटेल वीडियो बनाऊं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अमेरिका के सदर पाकिस्तान आ सकते हैं और उनको पाकिस्तान से चाहिए क्या होगा। इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। अभी तक इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के करोड़ों अवाम पाइंदाबाद।